राजू साहब के बारे में ये कहना चाहता हूँ कि ठीक है, उनके पास पैसे हैं, सारी चीज़ है, मगर मैं ये समझता हूँ कि वो थोड़ा एहतियात से पैसे खर्च करें और कोशिश करें कि जो लोग ज़फ़र अब्बासी के पास थे वही लोग वो हम भी पहुँच चुके हैं। इसलिए ये मसला पैसों का है, सियासत का नहीं है। ठीक है, अभी तो मैंने शिकार की बात की है, तो सियासी शिकार का शौक आप रखते हैं? सियासी शिकार करता हूँ मैं। सियासी शिकार। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दुनिया भर से देखने और सुनने वालों को स्पेशल प्रेसिडेंट सरदार हमाद गुल अब्बासी की जानिब से सलाम कबूल हो। मेरे साथ इस टाइम मौजूद हैं सरदार ज़रीफ़ खान अब्बासी साहब। अस्सलाम वालेकुम ज़रीफ़ साहब। वालेकुम सलाम। ज़रीफ़ साहब कैसे हैं? खैरियत। ज़रीफ़ साहब, आपने बल्दियाती इलेक्शन के बाद आवाम के लिए क्या किया और आइंदा के लिए क्या लाया अमल है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बल्दियाती इलेक्शन के बाद तामीर तहक़ीक़ के लिहाज से लोकल स्कीम के लिहाज से मैं पहले बात करूँगा। सबसे पहले तो 2-2 लाख रुपए की स्कीम, मसलन राय खेतर पुलिस स्टेशन के अंदर ज़ियाउर रहमान माजूर रास्ता 2 लाख रुपए। इसी तरह से राय खेतर ठिल्ड रोड सोलिंग के लिए मौजूदा जो प्रोजेक्ट लगा हुआ है 2 लाख रुपए। इसके साथ ही टंडिया रोड राय खेतर मनीर साहब हाउस है सोलिंग के लिए 1.5 लाख रुपया। इसी के साथ ही इस इलेक्शन के बाद हफीज़ जारा शड रोड ट्रैक के लिए 1.5 लाख रुपया, जो कि दो कॉम लगे हुए हैं 2-2 लाख रुपए के और बाकी कॉम हो चुके हैं। इसी के साथ ही राय खेतर के अंदर इस वक्त डूइंग गली के अंदर आधा किलोमीटर सड़क के अंदर लोग डल गई है और छोटा मोटा कॉम बाकी है, वो भी कंप्लीट होने को है। इसी के साथ ही आधा किलोमीटर मज़ीद आगे कॉम लगा हुआ है, कटिंग हो गई है, सोलिंग हो गई है और बाकी काम शुरू है। कम से कम 1.5 करोड़ का मनसूबा जो है ना वहाँ पर लगा हुआ है। इसी के साथ आगे चलते हैं मंदी में ही ये मोड़ा मंदिर के अंदर कम से कम 2 लाख रुपए की स्कीम इलेक्शन के बाद हमने दी, जो कि काम हो चुके हैं। इसी के साथ ही आगे खल मंदिर के अंदर हम आ रहे हैं। खल मंदिर के अंदर लोकल सड़क 1/2 किलोमीटर 1.5 करोड़ का मनसूबा, जिसकी सोलिंग हो चुकी है, कटिंग हो चुकी है, दीवार लग चुकी है, पैसे का इंतज़ार है। जो ही पैसा मिलेगा उसको हम लुक डाल देंगे। ज़रीफ़ साहब, अवाम और नासिर की जानिब से आपको कैसा रिस्पॉन्स मिल रहा है? हाँ, देखिए ज़रा मामूद ये है कि इलेक्शन के अंदर जिन लोगों ने हमें वोट दिया वो भी और जिन लोगों ने वोट नहीं दिया वो भी, सब लोग हमें अच्छा अप्रिशिएट कर रहे हैं, क्योंकि माशियाती निज़ाम के अंदर और लोगों की देखभाल के अंदर हम 24 घंटे ग्राउंड के अंदर मौजूद हैं। हर वक्त वक्त हम लोगों के लिए हाजिर हैं। इसलिए किसी का भी कोई मसला मसाइल बनता है, कोई बात होती है, जो लोग कभी हमने देखे भी नहीं है, नाराज़ रहे हैं, वो लोग भी आज हमारे पास खड़े हैं। इंशाअल्लाह ताला यकीन है कि लोग हमारे साथ ताउन कर रहे हैं। तालीम और तरबियत के हवाले से क्या विजन रखते हैं आप? देखें जी, तालीम के लिहाज से माशाल्लाह इस वक्त हमारे पास हाई स्कूल, गर्ल्स का इंटर कॉलेज, उसके बाद प्राइवेट अदारे और यहाँ हमारे यहाँ जो सरकारी स्कूल है माशाल्लाह, मिडल गर्ल्स स्कूल, मिडल बॉयज़ स्कूल, प्राइमरी स्कूल माशाल्लाह, कोई यूनियन काउंसिल के अंदर किसी की कमी नहीं है। अलबत्ता मेरे 2 स्कूल, एक नकरमंदरी बॉयज़ प्राइमरी और दूसरा डवाकोमाड़ बॉयज़ प्राइमरी स्कूल हैं। ये डवाकोमाड़ वाले का नोटिफिकेशन 2 साल पहले हो चुका था। मज़ीद उम्मीद है कि इस दफ़ा उसके मिडिल के तमाम अहकामात जारी हो जाएंगे और इंशाअल्लाह ताला उसके मिडिल की क्लासें कुछ दिनों के बाद चलने शुरू हो जाएंगे। और राय खेतर मोड़ा मंदिर नकर मंदिर वाला भी इंशाअल्लाह ताला उसका भी नोटिफिकेशन हो जाएगा। इसके बाद थोड़े से तामीर और तरक्की के लिहाज से आगे भी बात करना चाहता हूँ। वो ये है कि इलेक्शन के बाद ये मुनासा गाज़ियाबाद रोड बशारत शहीद 7 किलोमीटर का काम लगा हुआ है। 1 किलोमीटर की यहाँ 7 किलोमीटर के अंदर एक की रोड़ी बच्चे या कनेक्शन हो गई है और पैसा ना होने की वजह से लुक नहीं हो रही है। इसके बाद 7 किलोमीटर के अंदर पैसा ना होने की खातिर काम रुका हुआ है और वो 18 करोड़ का मनसूबा जो यूनियन काउंसिल के अंदर मौजूद है। इसी के साथ ही लोकल सड़कें यूनियन काउंसिल के अंदर खलबंदी के अंदर आधा किलोमीटर 1.5 करोड़ काम लगा हुआ है। इसी के साथ ये बाज़ार अपना बाज़ार मैरा आधा किलोमीटर काम लगा हुआ है, पैसा नहीं है। उसके बाद आगे दमुटे के अंदर काम लगा हुआ है, पैसा नहीं है। इसकी तरह नम के अंदर आधा किलोमीटर सड़क के काम लगा हुआ है, पैसा नहीं है। इसलिए तामीर तरक्की के अंदर इस वक्त यूनियन काउंसिल के अंदर मैं समझता हूँ
کہ ماشاءاللہ جال بچ رہا ہے. میں نہیں سمجھ رہا کہ اپوزٹ لوگ کون سی ترقی چاہ رہے ہیں, کس طرح کا کام ہمیں چاہ رہے ہیں جو کہ ہم کریں. ظریف صاحب آپ کے نزدیک ساجد عباسی صاحب کیا کر رہے ہیں؟ اس ٹائم دیکھا جائے تو کروڑوں کے اعلان کر رہے ہیں پورے غربی کے اندر، اور لوگ کافی زیادہ مسلم کانفرنس کو حیرآباد کر کے ساجد صاحب کی جانب جا رہے ہیں، اور عوامی ایم ایل اے بھی ان کو کہہ رہے ہیں. اس پر آپ کیا کہنا چاہتے ہیں؟ دیکھیں جی، ساجد صاحب کے بارے میں کوئی خاص بات نہیں کرنا چاہتا. میں اپنے قائد کی طرف سے حکم بھی ہے کہ ہم کسی کے خلاف بات نہیں کرتے. البتہ وہ پیسہ ان کے پاس ہے. لوگ ظفر عباسی کے پاس بھی لوگ گئے تھے، انہوں نے 6 ماہ میری یونین کونسل کے اندر تو کم سے کم ایک میں ایکسیویٹر دیے رکھی، بہت مشین نے کام کیے، مگر جب ووٹ کا وقت آیا تو یہ لوگ اس طرح سے نہیں چل سکے. اب میں ساجد صاحب کے بارے میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ ٹھیک ہے، ان کے پاس پیسے ہیں، ساری چیز ہے، مگر میں یہ سمجھتا ہوں کہ وہ تھوڑا احتیاط سے پیسے خرچ کریں اور کوشش کریں کہ جو لوگ ظفر عباسی کے پاس تھے وہی لوگ وہاں بھی پہنچ چکے ہیں. اس لیے یہ مسئلہ پیسوں کا ہے، سیاست کا نہیں ہے. ہم سیاست کر رہے ہیں، ہم کو پیسے کے چکر میں نہیں ہے. آپ کے نزدیک سردار لطیف کو جنرل الیکشن میں ساجد صاحب ٹف ٹائم دے سکیں گے کہ نہیں؟ کیا حالات آپ کو نظر آ رہے ہیں اس ٹائم؟ دیکھیں جی، میں ویسے بھی سیاست کے اندر یہ کہنا چاہ رہا ہوں، بہت عرصہ ہو گیا ہے، ابھی عمر بھی کافی ہو گئی ہے. ماشاءاللہ اللہ کا فضل ہے کہ مسلم کانفرنس کا غربی کے اندر کارکن بہت مضبوط کارکن ہے، جو کہ کسی پیسے کے لالچ میں، کوئی کسی ہیرا پھیری کے چکر میں نہیں آتا. البتہ مسلم کانفرنس کو اس حلقے میں شکست دینا ذرا بہت مشکل کام ہے. بھلے شک پیسہ کسی کے پاس ہو، وہ اپنی جگہ، مگر جناب قائد کو شکست دینا یہاں پر بہت مشکل بات ہے. یہ کل کا بچہ ہے، کل کہیں سے آ گیا، یہاں سیاست شروع کی ہے، چلو ابھی وہ محنت کرے، شاید کہیں. مختصر آخر میں عوام کو آپ کیا پیغام دینا چاہتے ہیں؟ دیکھیں جی، میں موجودہ گورنمنٹ کے اندر ابھی یہ جو ہے ایم ایل اے کی صحبتی سڑکیں ابھی آئی ہیں، جس میں سے میں نے 1.25 کلومیٹر سڑک جو ہے نا ڈیڑھ سکندرآباد سے سالیوں سے ڈیڑھ سکندرآباد 1.25 کلومیٹر 2 کلومیٹر کے منصوبے وہاں دے دیے، اور وہاں پر 2 لاکھ روپے کی لوکل اسکیمیں لگی ہوئی ہے جو کہ کام شروع ہے. ہم یہ چاہ رہے ہیں کہ تعمیر و ترقی کی بار بار بات ہو رہی ہے، اپوزیشن کے لوگ کہہ رہے ہیں، کوئی کہتا ہے میں دھرنا دے رہا ہوں، کوئی کہتا ہے میں کھڑا ہو رہا ہوں، کوئی کہہ رہا ہے میں بیٹھ رہا ہوں. میں یہ پوچھنا چاہتا ہوں کہ تعمیر و ترقی مسلم کانفرنس بالکل شروع سے لے کر اب تک انشاءاللہ تعالیٰ جنہوں نے ملک آزاد کرایا وہاں سے لے کر اب تک تعمیر و ترقی مسلم کانفرنس کر رہی ہے، اور انشاءاللہ آئندہ بھی کرتے رہیں گے. اسی کے ساتھ ہی میں 1-2 باتیں کہنا چاہتا ہوں. وہ یہ کہ آزاد کشمیر کے اندر فلڈ آیا، تمام پل، تمام سڑکیں، تمام معاملات تباہ ہو گئے. مسلم کانفرنس کی گورنمنٹ تھی، انہوں نے دوبارہ تعمیر کیا. اس کے بعد 2005 میں زلزلہ آیا اور تمام ادارے ہمارے تباہ ہو گئے، تمام گھر تباہ ہو گئے، اور مسلم کانفرنس تمام ادارے قومیاب تعمیر کیے اور واپس ملک کو اپنی جگہ پر کھڑا کیا. میں سمجھتا ہوں کہ پھر بھی یہ سب کچھ ہونے کے باوجود ہر وہ چیز جو پاکستان کے اندر کسی عدالت میں، کسی گراؤنڈ میں اندر نہیں موجود، وہ اللہ کے فضل و کرم سے آزاد کشمیر کے اندر موجود ہے. اور یہاں کوئی تعمیر و ترقی کے لحاظ سے، کسی اور لحاظ سے بھی آزاد کشمیر کسی سے پیچھے نہیں ہے، اور سب کچھ یہ مسلم کانفرنس کا کیا ہوا کام. ظریف صاحب میرا ایک آخری سوال، آپ شکار کا شوق رکھتے ہیں؟ بچپن میں رکھتے تھے یا پھر رکھتے ہیں؟ اس طرح سے ہے مات کے جو شکار کا تعلق ہے، شکار کے بارے میں اس طرح سے ہے کہ میں نے کبھی کسی چڑی کو بھی نہیں مارا اور نہ ہی اس طرح کی ضرورت ہے. البتہ اپنی جوانی کے اندر 2 جنگیں لڑی ہیں، ایک 1965 میں اور ایک 1971 میں. یہ شوق تھا اور اب بھی ہے. ان میں کوئی کسی کا آپ نے شکار کیا ہے اس جنگ کے اندر؟ دیکھیں جی، جنگ آمنے سامنے رات کو ہوتی ہے، اندھیرے میں ہوتی ہے، اس میں اندر تو بارڈروں کے اندر فائرنگ ہوتی ہے. ابھی تو میں نے شکار کی بات کی ہے، تو سیاسی شکار کا شوق آپ رکھتے ہیں؟ نہیں، سیاسی شکار کرتا ہوں میں. سیاست سے مراد ہے کہ مسلم کانفرنس کے لیے 24 گھنٹے ہمارا وقت تیار ہوں اور کام کرتا ہوں، اور آئندہ بھی جو میری زندگی ہے انشاءاللہ تعالیٰ کام کرتا رہوں گا. تو جی ناظرین، یہ تھے سردار ظریف خان عباسی صاحب، جن کے تاثرات میں نے آپ کی سماعت کیے ہیں. اپنے میزبان سردار حماد گل عباسی کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ.